अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अशरफ सोहेल और आप देख रहे हैं मशरक डिजिटल और हमारा प्रोग्राम है क्राइम एंड क्रिमिनल्स। आज इस प्रोग्राम में हमारे को होस्ट आसिफ मुगल मौजूद नहीं हैं, लेकिन स्टोरी इतनी हॉट है और इतनी आप कह लें कि इम्पॉर्टेंट है कि मुझे मजबूर होना पड़ा कि मैं ख़ुद ही इसके ऊपर बात करूं। और बात है डक्की बाई की। सादुर रहमान उर्फ डक्की बाई, इनके बारे में कौन नहीं जानता। पाकिस्तान के जो नौजवान हैं और पाकिस्तान में जो सोशल मीडिया से वाबस्ता लोग हैं, उनकी भारी अक्सरियत, बड़ी अक्सरियत सादुर रहमान उर्फ डक्की बाई को जानती है। उनकी वीडियोस पर, उनके व्लॉग्स के हवाले से और उनकी फ़नी और फैमिली वीडियोस पर दुनिया उनके बारे में जानती है। और डक्की बाई ने आप कह लें कि बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल की और शोहरत की पीक पर थे, बाम अरूज पर थे कि वो एक ऐसी मुश्किल का शिकार हुए, एक ऐसी आजमाइश का शिकार हुए कि उसने उनकी आप कह लें कि पूरी उसका जो लाइफ स्टाइल था या दुनिया थी, उनकी फैमिली को एक भूचाल में मुब्तला कर दिया। ये बात है अगस्त के दरमियान की, आई थिंक सो ये 16 अगस्त की बात है, जब वो अपनी अहलिया के साथ, अरूबा जतोई के साथ एयरपोर्ट से, लाहौर एयरपोर्ट से जाने के लिए तैयार थे मलेशियन गवर्नमेंट ने उनको स्पेशली इनवाइट किया हुआ था पूरे पाकिस्तान में द मोस्ट पॉपुलर यूट्यूबर की हैसियत से अपने मुल्क में एक खसूसी फंक्शन में, कि वहाँ पे FIA की टीम ने उनसे इन्वेस्टिगेशन की, उनको पकड़ा, उनको गिरफ़्तार किया और फिर एक लंबा सिलसिला शुरू हुआ उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन का, तहकीकात का, तफ्तीश का। उस तहकीकात और तफ्तीश के दौरान FIA हुकाम क्या कहते रहे, ये पूरी दुनिया सुनती रही। FIA का एक आप कह लें कि साइबर क्राइम का विंग बनाया गया था पिछले साल, NCCIA, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नाम से। उस नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के असिस्टेंट डायरेक्टर हैं सरफराज चौधरी, जो पिछले दिनों पकड़े गए थे, सस्पेंड हैं, और उनके साथ उनके जितने भी साथी थे, शोएब रियाज समेत और मोहम्मद उस्मान समेत बहुत सारे लोगों को गिरफ़्तार किया गया। और दुख से कहना पड़ता है कि ये जो आप कह लें कि NCCIA जो एजेंसी थी साइबर क्राइम को एक्सप्लोर करने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए, इस एजेंसी ने एक माफिया की शक्ल इख्तियार कर ली थी। महज डक्की बाई नहीं, बेशुमार लोगों को उन्होंने बुलाया, पकड़ा, थ्रेट किया, ब्लैकमेल किया, पैसे लिए, करोड़ों रुपए उनसे इन्होंने बटोरे और वसूल किए। और FIA हुकाम के मुताबिक जो उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की है, तकरीबन 4 करोड़ से ज़्यादा की रकम इस गिरोह से, जो कि सरकारी अफसरों के नाम पर थी, बरामद हुई है। डक्की बाई को आज रिहा कर दिया गया, जमानत दे दी गई, और उसके बाद उन्होंने अपनी एक वीडियो अपलोड की है, तकरीबन 1 घंटे की वीडियो है। उस वीडियो को देखकर, सुनकर एक आम आदमी के भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि किस तरह से एक यूट्यूबर को, जिसने अपनी मेहनत से, अपनी कोशिश से, अपनी काविश से, अपने आप कह लें कि तरीके से एक शोहरत हासिल की और यूट्यूब से पैसे कमाए, उसको कैसे ब्लैकमेल किया गया। उसको कहा गया कि आप ऐसी ऐप्स की प्रमोशन कर रही हैं जो जुए की ऐप्स हैं, और उसकी बुनियाद पर उसे ब्लैकमेल किया गया और उसके अकाउंट से इल्लीगल तरीके से, ये जो NCCIA के अहलकार हैं और ये जो काली बेड़ें थी इस इदारे में छुपी हुई, इन्होंने $3,26,000 जो उनसे अपने अकाउंट से मुंतकिल किए। और जब उनका पता चला तो फिर उन्होंने वो डॉलर जो उनसे थे वो गवर्नमेंट के अकाउंट में मुंतकिल कर दिए। सिर्फ यही नहीं उन्होंने किया, उन्होंने इनकी फैमिली को भी हरासा किया। उनकी अहलिया अरूबा जतोई को उन्होंने थ्रेट किया और उनसे कहा गया कि अगर आपने कोऑपरेट ना किया और एजेंसी के इन अहलकारों को रिश्वत ना दी तो फिर आपके खिलाफ भी FIR काट दी जाएगी। और उस FIR से बचने के लिए 90 लाख रुपए इनके घर वालों ने दिए, 60 लाख रुपए कैश में और 10-10 लाख रुपए के 3 चेक्स दिए गए। इन सब चीज़ों के एविडेंस आगे हुए हैं, सबूत मौजूद है। और जिस तरह से वहाँ पर एक बर्ताव किया गया इस नौजवान के साथ, वो अपनी जगह पर एक हॉरिबल है, बहुत ही खौफनाक और बहुत तशवीशनाक आप कह लें कि वो स्टोरी है। वो कहता है मुझे तशद्दुद किया गया, मारा गया, पीटा गया और मेरी एक तरह से बड़ी बुरी तरह से मुझे
اسٹیپ ڈاؤن کیا گیا ایموشنلی اور آپ کہہ لیں کہ ہر لحاظ سے مورلی بھی. اور اس دوران انہوں نے کہا کہ ایک آپ کہہ لیں کہ وہ اس کو بگ بردر کہہ رہا ہے, بٹ دا مین ہو از بگ بردر از فرام آپ کہہ لیں کہ MI ملٹری انٹیلیجنس, ہماری جو ایک بہت ہمارا قابل فخر ادارہ ہے. ان لوگوں کو جب پتا چلا کہ اس طرح سے بلیک میل کر رہے ہیں تو پھر انہوں نے اپنی انویسٹیگیشن کی, اور اس انویسٹیگیشن کے بعد پتا چلا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ گروہ کی شکل اختیار کر چکے ہیں, ایک مافیا کی شکل اختیار کر چکے ہیں, اور اس گروہ اور مافیا نے جن جن لوگوں پر ہاتھ ڈالا ہے ان کی زندگیاں عذاب کر دی ہیں, پیسے بٹور رہے ہیں, دولت لوٹ رہے ہیں اور دوسروں پر ایلیگیشن کر رہے ہیں. اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہ پورے کا پورا گروہ جو سا تھا کوئی 7-8 لوگوں کا گرفتار ہوا, آج کل انویسٹیگیشن کو فیس کر رہے ہیں. ڈکی بھائی نے اپنی اس ویڈیو میں بہت تفصیلی اور لمبی چوڑی گفتگو کی ہے. ان کی گفتگو بڑی سننے والی ہے اور اس کو سبھی کو سننا چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے اداروں میں بعض جو گندے انڈے ہیں اور جو گندی مچھلیاں ہیں وہ کس طرح سے اداروں کی پرسیپشن کو, ان کی رسپیکٹ کو, ان کی ویلیو کو اور ان کی ڈگنیٹی کو ڈیمیج کر رہے ہیں. اور یہ کسی ایک ادارے کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہر جگہ پہ موجود ہے. بات ٹھیک ہے, ڈکی بھائی نے بہت خوبصورت جملہ بولا ہے کہ ادارے برے نہیں ہیں, اداروں میں موجود گندے لوگ جون سے ہیں وہ اداروں کو خراب کرتے ہیں. تو ہر ادارے کو اپنے ادارے کے اندر ایک آپ کہہ لیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم رکھنا چاہیے, جیسے فوج پاکستان نے رکھا ہوا ہے. اس اکاؤنٹیبلٹی سسٹم کے تحت ایسے لوگوں کو جو کرپٹ ہیں, جو بلیک میلر ہیں, جو آپ کہہ لیں کہ سنیچر ہیں دولت کے, اور سرکاری اختیارات استعمال کر کے لوگوں کو بلیک میل کر کے دولت لوٹتے ہیں یا لوگوں کو دیگر طریقے سے بلیک میل کرتے ہیں. اور یہ ایک ایسا خوفناک کرائم ہے جس کو کسی صورت پر بالکل بھی معاف نہیں کیا جانا چاہیے. ایسے لوگوں کو عبرت کی مثال بنایا جانا چاہیے. ایسے لوگ ہمارے سب کے لیے باعث شرمندگی ہیں, پاکستان کے لیے, ریاست پاکستان کے لیے, پاکستان کی سوسائٹی کے لیے اور پاکستان کے تمام اداروں کے لیے کویسچن مارک ہے. ان لوگوں کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی ضرورت ہے. یہ ایک ایگزامپل ہے اور اس ایگزامپل کو ایک مثال بنا دیا جانا چاہیے. اس کے لیے ہماری جو خفیہ ایجنسیز ہیں, ہمارے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, ادارے ہیں, اور ہماری جو جتنے بھی آپ کہہ لیں کہ ذمہ داران ہیں اس ملک کے اور ریاست کے اور حکومت کے, سب کو یکجا ہو کر ایسے ایلیمنٹس کو اکھاڑ پھینکنا چاہیے اگر ہم پاکستان کو ایک ترقی اور عظمت کے حقیقی مقام کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. بہرحال ڈکی بھائی کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا بہت ہی افسوسناک ہے, لیکن میں تعریف کروں گا اس نوجوان کی کہ اس تمام تر آپ کہہ لیں کہ بھیانک آزمائش کے بعد بھی وہ نوجوان پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, پاکستان کے ساتھ سٹینڈ کر رہا ہے اور کہتا ہے میں کہیں نہیں جاؤں گا, میں پاکستان میں رہوں گا. اگر پاکستان نے ایک طویل عرصے تک مجھے عزت دی ہے, عظمت دی ہے, شہرت دی ہے, دولت دی ہے, تو یہ 100 دنوں کا جو ٹرائل میرے ساتھ ہوا ہے اگرچہ بہت برا تھا, اس ٹرائل کے بعد میں اس ملک کو چھوڑ کر جانے کے لیے کسی بھی قیمت پر تیار نہیں رہوں گا. بہرحال ویل ڈن ڈکی بھائی, آپ نے جو بات کی شاباش اس کے لیے آپ کے اوپر. اور ایک کویسچن مارک اسٹیٹ رن آرگنائزیشنز کے لیے, انٹیلیجنس اداروں کے لیے, پولیس کے لیے, FIA کے لیے, کہ تمام ادارے اپنی صفوں میں جھانکیں اور ان میں موجود گندے انڈوں کو اور گندی مچھلیوں کو پہچان کر باہر پھینکیں, ان کو نشان عبرت بنائیں تاکہ ملک اور معاشرہ حقیقی معنوں میں ترقی کی جانب گامزن ہو سکے. بہت شکریہ, اب تک لیے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.